बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुकालमा के साथ मैं हूं सलमान आबिद। जब मैं तालीमी निज़ाम की तरफ देखता हूं और अपने माजी की तरफ जाता हूं तो मुझे इस बात का पूरी शिद्दत के साथ एहसास होता है कि हमारी तालीमी निज़ाम में गैर निसाबी सरगर्मियों को बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल होती थी। मुझे आज भी अपने स्कूल के ज़माने में बज़्म अदब याद आती है, जहाँ मुख्तलिफ़ बच्चे और बच्चियाँ और अपने अंदर के मुख्तलिफ़ टैलेंट को नुमायाँ तौर पर पेश किया करते थे। असातिज़ा उन पर बहुत तवज्जो दिया करते थे कि बच्चे जो हैं अपनी तालीमी सरगर्मियों के साथ साथ गैर निसाबी तालीमी सरगर्मियाँ या गैर निसाबी ऐसी सरगर्मियाँ जो बच्चे के अंदर उनके अंदर के टैलेंट को उभारे, उनकी ज़हनी सलाहियतों को पॉलिश करे, उनके अंदर मुस्बत रवैयों को जन्म दे, उनके अंदर सेहतमंदाना सरगर्मियों को प्रमोट करे और ख़ास तौर पे उनके अंदर इस एहसास को उजागर करे कि वो एक बेहतर ज़िंदगी के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। और इसीलिए हमारे तालीमी निज़ाम में गैर निसाबी सरगर्मियों को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती थी और पेरेंट्स भी बहुत तवज्जो देते थे, असातिज़ा भी बहुत तवज्जो देते थे। हमारे सरकारी स्कूलों के अंदर ख़ास तौर पर उन पर ज़्यादा फोकस किया जाता था। और हमें याद है जब मुकाबलाबाजी होती थी तो एक स्कूल दूसरे स्कूल के साथ जब मुकाबला करता था और वहाँ के बच्चे, चाहे वो किरत हो, चाहे वो नात हो, चाहे वो जो स्पोर्ट्स के खेल हो, मुख्तलिफ शोबाजात की, ड्रामा सोसाइटी, म्यूज़िक के नाम से, यानी हर शोबे के अंदर, यानी मुझे याद है लड़कियों के अंदर बाकायदा खाना पकाने के जो मुकाबले होते थे ना, वो भी हुआ करते थे। यानी इस तरह की सरगर्मियाँ थी। लेकिन आज मैं देख रहा हूँ कि जो नंबर पॉलिटिक्स की दौड़ शुरू हो चुकी है, उसमें हमारे तालीमी निज़ाम से गैर निसाबी सरगर्मियाँ ख़त्म हो गई हैं। प्राइवेट शोबाजात में जब तालीम आई तो हमें स्कूल के मैदान गायब नज़र आए और इसी तरीके से नंबर पॉलिटिक्स ने बच्चों को गैर निसाबी सरगर्मियों से दूर कर दिया। और जब बच्चे गैर निसाबी सरगर्मियों से दूर हुए तो हमने ये देखा कि वो जो टैलेंट उनके अंदर आना चाहिए था, वो जो लेवल ऑफ टॉलरेंस उनके अंदर पैदा होना चाहिए था, वो जो एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ उनको रिफ्लेक्ट होना चाहिए था, उनका जो जिस्म है वो एक सेहतमंदाना अंदाज में सामने आना चाहिए था, उनका जो लेवल ऑफ स्ट्रेस है वो कम होना चाहिए था। और वो नज़र आता कि यार ये एक ऐसे बच्चे और बच्चियां हैं जो अपने तालीमी निज़ाम के साथ साथ गैर निसाबी सरगर्मियों के ज़रिए अपने टैलेंट को सामने लाते हैं। आज उसका फुकदान नज़र आता है। उसमें पेरेंट्स भी बराबर के ज़िम्मेदार हैं, उसमें असातिज़ा भी बराबर के ज़िम्मेदार हैं, उसमें हमारा तालीमी निज़ाम भी बराबर का ज़िम्मेदार है। यही वजह है कि आज जब हम ये देख रहे हैं तो बहुत सी जगह पर ये सवालात उठ रहे हैं कि हमने पढ़ाकू बच्चे और बच्चियां तो पैदा कर ली हैं, हमने नंबर्स के गेम में बच्चों को 90% प्लस नंबर्स तो दे दिए हैं, लेकिन जब हम उनको देखते हैं तो वो हमें जिस्मानी तौर पे, जहनी तौर पे बहुत ज़्यादा आसूदा नज़र आते हैं। और उसकी वजह यही है कि हमने वो तवज्जो नहीं दी उन गैर निसाबी सरगर्मियों पर जो दी जानी चाहिए थी। आज जिस वक्त मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ, हमें अपने तालीमी निज़ाम में प्राइमरी तालीम से लेकर हायर एजुकेशन तक स्टूडेंट सोसाइटीज़ का जो मॉडल है उसको प्रमोट करना पड़ेगा। यानी बच्चों की सोसाइटीज़ बने, ड्रामा सोसाइटी बने, म्यूज़िक सोसाइटी बने, स्पोर्ट्स सोसाइटी बने, डिबेटिंग सोसाइटी बने, स्टडी सर्कल बने और इस तरह की सोसाइटियाँ बनाएं जहाँ लोग अपने अंदर के टैलेंट को सामने लाएं और असातिज़ा बच्चों के टैलेंट को देखते हुए उनको मुख्तलिफ सोसाइटियों के साथ इंगेज करें और रेगुलर बेसिस के ऊपर, ये नहीं कुछ सालाना तकरीरी मुकाबला, रेगुलर बेसिस के ऊपर बच्चों को कम्पीट करवाएं, बच्चों के दरमियान मुकाबला बाजी लाएं, बच्चों की हौसला अफजाई करें, बच्चों को प्रमोट करें। नंबर्स अच्छी जाए, बात है, नंबर्स ज़्यादा से ज़्यादा लें, लेकिन नंबर्स के साथ साथ बच्चों को गैर निसाबी सरगर्मियों के साथ इंगेज करें। अब आप देखिए, बच्चा स्कूल सुबह जाता है और दोपहर को वो स्कूल से वापस आता है, फिर हमने उसके लिए कारी का बंदोबस्त भी किया हुआ है, फिर उसके लिए हमने एकेडमियों का बंदोबस्त भी किया हुआ है। वो किस टाइम अपने आप को गैर निसाबी सरगर्मियों से इंगेज करेगा? और जब बच्चे गैर निसाबी सरगर्मियों में इंगेज होते हैं तो पेरेंट्स डांटते हैं कि नहीं, तुम्हारे नंबर कम आएंगे, तुम अपनी तालीम पे तवज्जो दो, छोड़ दो इन चीज़ों को, इनकी कोई ज़रूरत नहीं है। असातिज़ा भी बच्चों के नंबर्स पॉलिटिक्स में जाके उलझ के रह गए हैं। तो इसलिए ये चीज़ें जो है बनानी पड़ेंगी और ये मैंडेटरी होनी चाहिए।
ہمارے سسٹم کے اندر، ایجوکیشنل سسٹم کے اندر حکومت خاص طور پر اس پر توجہ دے، ہر اسکول لیول پہ، ہر کالج لیول پہ، ہر یونیورسٹی لیول پہ، اور یہ لڑکیوں کے لڑکوں کے اسکولز ہوں، ڈسیبلز کے اسکولز ہوں، ہمارے ہاں یہ جو مدارس ہیں، ہر طرح کے اندر جو ہے نا یہ اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کے ماڈل کو پروموٹ کرنا پڑے گا۔ اور یہ جو ہم ایک زمانے میں اسٹوڈنٹ پالیٹکس کرتے تھے، اس کے مقابلے میں آج جو اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کا ماڈل ہے، آپ ذرا ورلڈ پالیٹکس کو دیکھیں نا، دنیا کے جدید ایجوکیشن سسٹم کو دیکھیں نا، ان کے اندر آپ کو نظر آئے گا کس طرح کی ڈیبیٹنگ سوسائٹیاں کس طرح سے پروموٹ ہوتی ہیں، کس طریقے سے ڈرامٹک سوسائٹیاں، اور ڈرامے کے ذریعے اپنے لوگوں کے رویوں کے اندر تبدیلی لے کے آنا، سیوک ایجوکیشن کے کانٹیکسٹ کو پروموٹ کرنا، ٹالرنس کو لے کے آنا، پیس کو لے کے آنا، ہارمونی کو لے کے آنا، ایک اچھا صحت مند جسم کیا ہوتا ہے اس کو پروموٹ کرنا، اور اپنے آپ کو سٹیج کے اوپر آنا۔ کیونکہ دیکھیے جو سوسائٹیز ہوتی ہیں نا، یہ آپ کو سٹیج پرووائڈ کرتی ہیں، اور جب تک آپ سٹیج پہ نہیں آتے آپ اپنے آپ کو اپنے اندر ایک کانفیڈنس بلڈ نہیں کر سکتے۔ تو کانفیڈنس بلڈنگ کا جو سب سے بڑا ذریعہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کے ساتھ انگیج کریں، اور مختلف اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کے ساتھ بیٹھ کے جب آپ ایکٹیویٹیز کریں گے تو اس ایکٹیویٹیز میں جب آپ کو پارٹیسپیشن کا موقع ملے گا تو آپ سٹیج پہ آئیں گے، آپ کو بولنا آئے گا، آپ کو کھڑا ہونا آئے گا، آپ کو چلنا آئے گا، آپ کو گفتگو کے آداب آئیں گے، آپ کو الفاظ کی ادائیگی آئے گی، اور آپ کو پتہ چلے گا کہ کیسے ہم نے چیزیں لینی ہیں۔ پھر یہ جو ہار اور جیت کا کانسیپٹ ہوتا ہے، یعنی اپنے اندر ہار کو برداشت کرنا، اپنے اندر جیت کو سیلیبریٹ کرنے کا ایک مہذب انداز اختیار کرنا، اپنے مخالفین کو برداشت کرنا، اپنے مخالفین کے نقطہ نظر کو سمجھنا، اور تنقید اور تصحیح کے درمیان فرق کو سمجھنا، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو ہمیں اس طرح کی سوسائٹیز نے ہمیں دی۔ جب میں ماضی کی طرف دیکھتا ہوں تو مجھے اگر کچھ چیزیں مجھے سمجھ آتی ہیں جو میں نے سیکھی ہیں، وہ انہی سوسائٹیز کے ذریعے سیکھی ہیں، اسی طرح کی اسٹوڈنٹ پالیٹکس کے ذریعے سیکھی ہیں، اسی طرح کی ڈرامٹک سوسائٹیوں کے اندر ہم نے پارٹیسپیٹ کیا، اسپورٹ سوسائٹیوں میں پارٹیسپیٹ کیا۔ تو میں گزارش یہ کرنا چاہتا ہوں کہ حکومت سے بھی، ایجوکیشن سسٹم کے ساتھ بھی، اور پیرنٹس کو بھی، کہ وہ خاص طور پر ان معاملات پہ توجہ دیں اور انسسٹ کریں، ایجوکیشن سسٹم انسسٹ کرے، انڈورس کرے، انشور کرے، اکاؤنٹیبل کرے، مانیٹر کرے ان چیزوں کو، کہ جہاں اسٹوڈنٹ سوسائٹیز نہیں ہوں گی وہاں ان کو اکاؤنٹیبل کیا جائے۔ کیونکہ یہ کانسیپٹ بالکل بے معنی ہے کہ آپ اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کی ایکٹیویٹیز کے بجائے صرف تعلیمی نصاب کی کتابوں پر فوکس کر کے بچوں کو پروڈیوس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ ماڈل ٹھیک نہیں ہے۔ ہمیں ایک ایسا بچہ چاہیے جو کمپوسٹ ایک شعبے کے ساتھ نہیں، مختلف چیزوں کے ساتھ اس کو جوڑنے کی ضرورت ہے، اس کو انگیج کرنے کی ضرورت ہے، اس کے اندر کے ٹیلنٹ کو پالش کرنے کی ضرورت ہے، اس کے ٹیلنٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کی ضرورت ہے، اس کے ٹیلنٹ کو اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ان چیزوں کے ساتھ جب ہم کریں گے تو جو غیر نصابی سرگرمیاں ہیں وہ بنیادی طور پہ ہمارے بچے اور بچی کے درمیان ایک ایسی شاندار چیزیں کریٹ کرنے کا سبب بنیں گی جو اس کو ایک بہتر طور پر آگے لے کے جانے میں معاون ثابت ہوں گی۔ کیونکہ جو غیر نصابی سرگرمیاں ہیں ان کی مدد سے ہم سوسائٹی کے اندر ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرتے ہیں جہاں تعلیم، اور یہ صرف یہ جب میں کہتا ہوں غیر نصابی سرگرمی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ تعلیم کے بغیر کی سرگرمیاں ہیں۔ اس غیر نصابی سرگرمیوں کے اندر بھی تعلیم جڑی ہوئی ہے، جو سیوک ایجوکیشن کے کانٹیکسٹ میں نے بتائے ہیں، جو پیس ٹالرنس کے ایشوز بتائے ہیں، وہ ساری چیزیں اس پر جڑی ہوئی ہیں۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ ہم اس پہ فوکس کریں، بچے کو تعلیم دیں نصاب سے جڑی ہوئی، لیکن ساتھ ساتھ غیر نصابی سرگرمیوں کو اپنی ترجیحات کا اگر ہم حصہ بنائیں گے تو آپ ہی کے بچے، آپ ہی کی بچیاں اس سوسائٹی میں پازیٹیو طریقے سے کنٹریبیوٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ان کو سپورٹس میں ڈالیں، ان کو اس طرح کی سوسائٹیز میں ڈالیں، ہر بچے کو سپورٹس کرائیں، ہر بچے کو سپورٹس کا حصہ دار بنائیں، ہر بچے کو اس طرح کی سوسائٹیز کے اندر انگیج کریں تاکہ وہ ایک پازیٹیو طریقے سے اپنے آپ کو ریبلڈ کر سکیں۔